बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ब्रिगेडियर इसहाक़ अहमद खटक। परसों बात हुई थी आपसे तालिबान के सिलसिले में कि तालिबान के साथ जो अफ़गान सिक्योरिटी अफवाज हैं उनके बहुत सारे लोग डिफेक्ट करके उनके पास साथ मिल रहे हैं। और इसमें 3 वीडियो अभी तक मार्केट में मुझे नज़र आई थी, लेकिन आज जब मैंने मज़ीद देखा तो अच्छी खासी तादाद में वीडियोज़ इस वक्त आपको नज़र आएंगी, जिसमें अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस, जिसमें अफ़गान आर्मी, अफ़गान पुलिस, ANSF के नाम से हम सब उसको जानते हैं, उनके लोग डिफेक्ट करके तालिबान को मिल रहे थे। अब ये क्या फ़िनोमेना है, इसको समझने की ज़रूरत है। किसी भी इंसर्जेंसी में इंसर्जेंसी से मुराद वो जंग होती है जो कि आप हुकूमत के ख़िलाफ़ लड़ते हैं। आपसे मुराद वो लोग जो कि फ़ाइटर्स हैं, मसलन तालिबान की हम बात करते हैं, या जिस तरह कश्मीर की हम बात करते हैं, लिबरेशन इंसर्जेंसी। ये एक लिबरेशन इंसर्जेंसी है जो कि अफ़गान तालिबान लड़ रहे हैं, इसलिए कि ये उन लोगों के ख़िलाफ़ नबर आज़मा हैं जो कि आउटसाइडर्स हैं, जो कि इन्वेडर्स कहलाते हैं और जो कि दूसरे ममालिक के लोग हैं। लेकिन उसी के साथ साथ अफ़गान तालिबान जो हैं वो अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ भी नबर्द आज़मा हैं, इसलिए कि वो समझते हैं और वो कहते भी हैं कि चूँकि अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस और अफ़गान हुकूमत अमरीकनों का साथ दे रही है, इसलिए तालिबान उनके ख़िलाफ़ भी जंग लड़ेंगे। ये फ़िनोमेना क्या है स्विचिंग साइड का, डिफेक्शन का? लोग क्यों तब्दील करते हैं? देखें, किसी भी इंसर्जेंसी में लोग से मुराद जब मैं कहता हूँ तो ये वो लोग होते हैं जो कि आर्म्ड होते हैं, मसलन पुलिस में लोग हो गए, फ़ौज के लोग हो गए, और इसी तरह इंसर्जेंट्स हो गए, या लिबरेशन फ़ाइटर्स हो गए। ये तब्दील करते रहते हैं अपने साइड्स को, स्विचिंग साइड इसको कहते होते हैं। और ये इसलिए होता है कि हर वो जगह जहाँ पर हुकूमत मजबूत हो तो इंसर्जेंट उनके साथ जाके मिलने की कोशिश करते हैं, इसलिए कि सर्वाइवल की जंग होती है, ख़ास तौर पर उस वक़्त जब जंग अपने आखिरी ख़ात्मे के करीब हो, जिस तरह की इस वक्त तालिबान जंग जीत रहे हैं या जीत चुके हैं। इसलिए कि जीत चुके हैं इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसलिए कि किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया सिवाय तालिबान के हम जंग जीत चुके हैं। हम भी कह रहे हैं, दुनिया कह रही है, लेकिन वो जिसके ख़िलाफ़ वो जंग लड़ रहे थे, अमेरिका सरकार, वो अभी तक इस चीज़ को तस्लीम करने को तैयार नहीं है कि वो जंग हार चुका है और वो यहाँ से सामान लपेट के जो जा रहा है, उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि वो जंग हार चुका है। अच्छा, अभी होगा क्या? समझने की बात यह है कि अगर इतने ढेर सारे लोग एक जगह पर एक बटालियन को दिखा रहे हैं कि वो डिफेक्ट कर गई है, फिर 3 वीडियो ऐसी हैं जहाँ पर अफ़गान तालिबान के जो लोग हैं, जो वीडियो बना रहा है शख्स, वो ये कह रहा है कि इस वक्त हम फ़लाने शहर में से गुज़र रहे हैं, और फिर दूसरी जगह पे एक और शहर में से गुज़र रहे हैं, फिर तीसरी मरतबा वही शहर है या दूसरा है, वल्लाह आलम। ये तो चूँकि उसमें नहीं आ रहा नज़र कि वे कौन सा शहर है, लेकिन वो शहर के बीच में से गुज़र रहे हैं या एक कस्बे के बीच में से गुज़र रहे हैं, और वहाँ पर बहुत सारी APCs हैं, आर्मड पर्सनल कैरियर्स हैं, जो कि अफ़गान फ़ौज की भी हो सकती हैं और अमेरिकन फ़ौज की भी हो सकती हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली दे आर अफ़गान। और वो लोग वहाँ पर डिफेक्ट करके वेपन के साथ आकर उन लोगों के साथ मिल रहे हैं। अब कुछ दिन पहले आपसे बात हुई थी कि 70% लोग क्लेम कर रहे हैं कि तालिबान अफ़गान टेरिटरी पर काबिज़ हो चुके हैं। और दूसरी एक और चीज़ जो आ रही है वो ये कह रहे हैं कि पिछले 1.5 महीने के दौरान, 45 डेज़ के दौरान, मोर देन 30 सिटीज़ तो नहीं कहेंगे, कस्बे, मुख्तलिफ गाँव वगैरह जो कि सबर्ब्स में हैं, जो कि अर्बन एरियाज़ नहीं हैं, रूरल एरियाज़ हैं, देहाती इलाके हैं, वो तालिबान के कब्ज़े में आ चुके हैं। और तालिबान बड़ी तेज़ी से दूसरे इलाकों की तरफ भी बढ़ रहे हैं। अब क्या तालिबान पूरे अफ़गानिस्तान पर काबिज़ हो जाएंगे? अगर हो जाएंगे तो कैसे होंगे? इसलिए कि वो जिन लोगों के ख़िलाफ़ अभी तक लड़ते रहे हैं वो नॉन पश्तून थे, मेजॉरिटी। मैं पुरानी बात कर रहा हूँ, 90 की बात कर रहा हूँ, जब 94 से लेकर 96 तक और 96 से लेकर 2001 तक जब तालिबान ने हुकूमत की, उस वक़्त वो लोग जिन लोगों के ख़िलाफ़ लड़े थे या जिन्होंने तालिबान को रजिस्ट किया था, वो लोग मोस्टली नॉन पश्तून थे। पश्तून भी शामिल थे, बिकॉज़ गुलबदीन अहमद मियार भी उन्हीं में से एक था। अब्दुल हक एक फ़िगर थी जिसको जलालाबाद में कत्ल किया गया था या शहीद किया गया था, जो भी हम लफ्ज़ कहें। ये तमाम, इसका मतलब है कि तालिबान के ख़िलाफ़ पश्तून भी लड़े हैं और
نان پشتون میجورٹی میں لڑے ہیں۔ اس بار کیا وہی ایکویشن سامنے آ رہی ہے؟ اگر وہی ایکویشن سامنے آ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ طالبان بے شک کابل اور اس کے اوپر نارتھ والے علاقوں پر جا کر قبضہ کریں، لیکن ان کے خلاف چانسز ہیں کہ یہی لوگ جو پہلے لڑے تھے وہ دوبارہ لڑیں گے۔ اب اگر دوبارہ لڑیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان میں ایک مرتبہ پھر خانہ جنگی ہوگی، اور یہ خانہ جنگی اس وقت تک ہوگی جب تک کہ طالبان پوری طرح پورے افغانستان پر قابض نہیں ہو جاتے۔ اب پورے افغانستان پر قابض ہونے سے مراد یہ ہے کہ کوئی اور ان کو کنٹیسٹ نہیں کر سکے گا، ان کا مقابلہ نہیں کر سکے گا۔ اور ایک چیز بتاتا چلوں آپ کو، افغانستان میں یہ پہلی بار نہیں ہو رہا، افغان پہلے بھی اکٹھے رہے ہیں، ازبیک، تاجک، ہزارہ، ایمک، پٹھان یا پشتون، یہ سارے اکٹھے رہے ہیں پہلے بھی۔ تو ہم یہ کیوں سوچتے ہیں کہ وہ اس بار اکٹھے نہیں رہ سکیں گے؟ ہو سکتا ہے اکٹھے رہ جائیں، لیکن اس کے لیے ان کو مل بیٹھ کے اور بات چیت کر کے شاید ایک دوسرے کو اکاموڈیٹ کرنا پڑے گا۔ طالبان کے اوپر سب سے بڑا الزام جو اس وقت لگا تھا اور احمد شاہ مسعود نے لگایا تھا کہ میں نے بڑی کوشش کی کہ میں طالبان کے ساتھ مل کر ایک حکومت بنائیں، اور ان کو ہم نے کہا تھا کہ آپ آ کے نیگوشیٹ کریں تاکہ ہم ایک آل افغان گورنمنٹ بنائیں، آل ایتھنک، تمام جو لسانی لوگ ہیں، یعنی ازبک ہو گئے، تاجک ہو گئے، پشتون ہو گئے، ہم سب، ہزارہ خاص طور پر ان کا نام میں بھول گیا تھا، یہ ہم سارے مل کر حکومت بناتے ہیں، لیکن طالبان نے ریفیوز کیا تھا۔ یہ احمد شاہ مسعود کے الفاظ تھے، اور طالبان ٹوٹل کنٹرول چاہتے تھے۔ اس بار بھی نظر یہی آ رہا ہے کہ طالبان ٹوٹل کنٹرول چاہتے ہیں۔ ٹوٹل کنٹرول میں وہ اپنی پالیسی ڈکٹیٹ کریں گے یا اپنی پالیسی لانا چاہیں گے، وہ ایک اسلامی حکومت لانا چاہیں گے جو ان کا خیر طرز حکومت ہے، لیکن کیا اس ٹوٹل حکومت کو باقی لوگ، باقی افغان جو کہ نان پشتون ہیں، جو نان طالبان ہیں، کیا وہ ایکسیپٹ کریں گے؟ اور اگر نہیں ایکسیپٹ کریں گے تو کیا وہ جنگ کریں گے؟ اور اگر جنگ کریں گے تو یہ جنگ کتنا عرصہ جاری رہے گی؟ کیا طالبان پورے افغانستان پر قابض ہو سکیں گے؟ ایک بہت بڑا سوال ہے، بہت بڑا سوال اس لیے ہے کہ پرانی جو تاریخ ہے وہ یہی ہے کہ 96 سے لے کر 2001 تک طالبان نے پوری کوشش کی تھی کہ کسی طریقے سے جو 15% افغانستان جو ان کے قبضے میں نہیں تھا، جس میں 3 بڑی جگہیں شمار کی جاتی ہیں، تخار، بدخشان اور پنجشیر، حالانکہ پنجشیر سے کابل کی آؤٹسکرٹ بھی طالبان کے پاس نہیں ہوتی تھیں۔ اوپر جب ہم دیکھتے ہیں جہاں پر آج آپ کو سلانگ ٹنل کی طرف جاتے ہوئے راستے میں رائٹ سائڈ کے اوپر اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو کابل سے اوپر کا علاقہ نظر آتا ہے جو کہ پنجشیر ویلی کو انٹر ہوتا ہے۔ یہ سارا علاقہ، اور یہاں سے جاتے ہوئے تخار تک، اور تخار سے پھر رائٹ سائڈ کے اوپر بدخشان، یہ سارے علاقے احمد شاہ مسعود اور ان کے جو دوسری گروپ تھے جس کو ہم ناردرن الائنس کے نام سے جانتے ہیں، ان کے قبضے میں تھا، اور وہ لڑتے رہے، 2001 تک لڑتے رہے۔ تو ابھی بھی کیا اسی قسم کے حالات ہوں گے؟ طالبان بہت بڑے علاقے پر قبضہ کر لیں گے، 90% پر کر لیں گے، 95% پر کر لیں گے، لیکن ازبیک، تاجک، ہزارہ، کیا یہ طالبان کی حکومت کو تسلیم کریں گے؟ اگر کریں گے تو کن شرائط پر؟ اور اگر کریں گے تو کیا طالبان ان کو اپنی حکومت میں شامل کرنا چاہتے ہیں؟ اگر کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ وہ نیگوشیٹ کر کے اور ان کو حکومت میں حصہ دیں، اس لیے کہ وہ بھی افغان ہیں، ان کو بھی افغانستان جو نان پشتون ہیں ان کو بھی پشتونوں کو، طالبان کو اکاموڈیٹ کرنا پڑے گا حکومت کے اندر، اور طالبان کو بھی نان پشتونوں کو، ازبیک، تاجک، ہزارہ، اس لیے کہ وہ بھی افغان ہیں، ان کو اکاموڈیٹ کرنا پڑے گا۔ ایک ٹوٹل افغان گورنمنٹ کی ضرورت ہے۔ کوئی ایک چاہے وہ پشتون ہے، ازبیک ہے، تاجک ہے، ہزارہ ہے، پورے افغانستان پر کبھی بھی شاید حکومت نہیں کر سکے گا۔ زندگی رہی تو دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔